रोहित टेक के दोस्तों, मैं हूं इमरान अहमद। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में फैलने वाली ये मोहलिक वबा पहली आलमी वबा नहीं है। 14वीं सदी में दुनिया में ताउन फैली और ये 20 करोड़ जिंदगियां चाट गई थी। 1918 में स्पेनिश इन्फ्लुएंजा निकला और इसने भी दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक तबाही फैला दी। इन्फ्लुएंजा से यूरोप में 10 करोड़ और अमेरिका में 20 लाख लोग मुतासिर हुए और अब दुनिया इस चाइनी मोहलिक वबा के खौफ में मुब्तला हो चुकी है। दिसंबर 2019 में इस वबा का फैलना शुरू हुआ तो दुनिया के सामने दो मॉडल थे, सेंट लुइस मॉडल और फिलाडेल्फिया मॉडल। ये दोनों मॉडल आलमी इदारा सेहत समेत दुनिया के तमाम आला फोरम पर डिस्कस हुए और आखिर में दुनिया ने सेंट लुइस मॉडल पर जाने का फैसला कर लिया। आप इस वक्त पूरी दुनिया का नक्शा अपने सामने फैला कर देखें, आपको तमाम मुल्क बंद मिलेंगे। ये क्यों बंद है? नाज़रीन ग्रामी, ये सेंट लुइस मॉडल की वजह से बंद है। अब सवाल ये है कि ये मॉडल है क्या? हमें ये समझने के लिए बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। 1918 के दरमियान स्पेनिश इन्फ्लुएंजा अमेरिका पहुंचा। सेंट लुइस और फिलाडेल्फिया दोनों शहरों में सितंबर में पहले केस सामने आए। दोनों शहरों की इंतजामिया ने मीटिंग बुला ली। फिलाडेल्फिया का मेयर थॉमस बी स्मिथ लाउबाली और केयरलेस था। उसने बोर्ड मीटिंग में ऐलान किया कि ये मामूली लहर है, आई है और गुजर जाएगी। नजला जुकाम कोई बीमारी नहीं, हमें रोज जुकाम होता है, चुनांचे घबराने की कोई जरूरत नहीं। लोगों को एहतियात की हिदायत करें और शहरी जिंदगी को चलने दें। चंद मेंबर्स ने एतराजात किए, लेकिन मेयर ने उनके एतराजात हवा में उड़ा दिए। मेंबर्स इसके बावजूद बाज ना आए तो मेयर ने 28 सितंबर 1918 को शहर में सेंट पैट्रिक डे परेड का ऐलान कर दिया। अरकान चीखते रह गए, मगर मेयर साहब अपनी जिद पर डट गए। जबकि दूसरी तरफ सेंट लुइस में इन्फ्लुएंजा का पहला केस निकला तो मेयर ने बोर्ड की मीटिंग कॉल की। सेंट लुइस में भी सेंट पैट्रिक डे परेड शेड्यूल थी, लेकिन मेयर ने यह परेड मंसूख कर दी और पूरे शहर में पब्लिक गैदरिंग पर पाबंदी लगा दी। स्कूल, बस, ट्रेन, शॉपिंग सेंटर्स, अनाज और सब्जी मंडी, हत्ता के जनाजे तक बंद कर दिए गए। मेयर ने पुलिस को हुक्म दिया कि शहर के तमाम चर्च भी शाम तक लॉक कर दिए जाए। लोगों ने मेयर के इन अहकामात को पसंद नहीं किया। शहर में एहतजाज शुरू हो गए। वालदैन, लवाहिकीन, चर्चिस की इंतजामिया और दुकानदारों ने मेयर मुर्दाबाद के नारे लगाना शुरू कर दिए, लेकिन मेयर भी जिद का पक्का था। ये भी बाज ना आया। इसने आहिस्ता आहिस्ता लोगों को घरों तक महदूद कर दिया। शहर की हालत ये थी कि कोई शख्स खिड़की से मुंह बाहर निकाल कर आवाज देता था तो आधे शहर में उसकी आवाज गूंजती थी। पुलिस गश्त करती थी तो उसे गलियों में कुत्ता तक दिखाई नहीं देता था। ये पाबंदी 2 माह जारी रही। नवंबर का महीना आया और फिलाडेल्फिया और सेंट लुइस दोनों के मेयर्स के अहकामात के नताइज सामने आना शुरू हो गए। फिलाडेल्फिया में इन्फ्लुएंजा फैला और उसने तबाही फैला दी। 60,000 लोग हलाक हो गए। शहर में कोई एक भी ऐसा घर नहीं था जिसमें लाश ना हो और शहर में गोरकन तक जिंदा न रहे। पादरी भी जनाजे पढ़ाने के लिए तैयार नहीं होते थे। चुनांचे इंतजामिया लाशों को जलाने पर मजबूर हो गई। हुकूमत इसे बाकी मुल्क से काटने पर मजबूर हो गई, जबकि दूसरी तरफ सेंट लुइस महफूज तरीन शहर साबित हो रहा था। इन्फ्लुएंजा वहां भी था, लेकिन अमवात और बीमार लोगों की तादाद न होने के बराबर थी। बच्चे और खवातीन भी महफूज थी और बुजुर्ग भी। आप आज भी 1918 और 1919 के आदादो शुमार का ग्राफ निकाल कर देख लें, आपको फिलाडेल्फिया में ग्राफ रोजाना की बुनियाद पर ऊपर जाता, जबकि सेंट लुइस में नीचे से सरकता दिखाई देगा। स्पेनिश इन्फ्लुएंजा 1919 के आखिर में अमेरिका में खत्म हो गया, लेकिन ये जाते जाते फिलाडेल्फिया के मेयर थॉमस बी स्मिथ को विलन, जबकि सेंट लुइस के मेयर हेनरी कायल को अवाम का हीरो बना गया। हेनरी कायल आज भी हीरो है। नाज़रीन ग्रामी, आप इस शख्स का वीएन मुलाहिजा कीजिए। आज 100 साल बाद जब ये चाइना का कातिल वायरस सामने आया तो दुनिया सेंट लुइस और फिलाडेल्फिया मॉडल डिस्कस करने पर मजबूर हुई और फिर अक़वाम मुत्तहिदा हो या आलमी इदारा सेहत, दुनिया के तमाम बड़े फोरम्स ने सेंट लुइस मॉडल के हक में फैसला दे दिया। चुनांचे आज मेयर हेनरी कायल के फार्मूले के मुताबिक दुनिया के तमाम मुल्क बंद हो चुके हैं। आप इस मूजी वबा के मामले में चंद चीजें जहन में रखें। ये वबा नई नहीं है, ये पिछली सदी में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ ममालिक में आती रही है, लेकिन क्योंकि हम इंसानों में इसके खिलाफ कुव्वत मुदाफ़ियत मौजूद थी, चुनांचे इस वबा ने हमें नुकसान नहीं पहुंचाया। इराक के साबिक सदर सद्दाम हुसैन की 1991 की एक तकरीर भी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है।
صدام حسین نے اس تقریر میں دعویٰ کیا تھا کہ امریکہ ہمیں عراق میں یہ خونی وائرس پھیلانے کی دھمکی دے رہا ہے۔ یہ دونوں باتیں حقیقت ہیں کیونکہ یہ وائرس 70 سال سے دنیا میں موجود ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ سال میں ایک آدھ بار اس کا شکار بھی ہوتے تھے، لیکن ہم چھینک چھانک کر ٹھیک ہو جاتے تھے۔ موجودہ وائرس اس وائرس کی ایک خوفناک شکل ہے اور ہماری قوت مدافعت اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہی۔ پیارے دوستو، دنیا اس وبا کی وجہ سے کیوں پریشان ہے؟ اس کی 3 وجوہات ہیں۔ پہلی، ہم یہ نہیں جانتے کہ یہ پھیلتا کیسے ہے۔ یہ ہاتھ سے پھیل رہا ہے، سانس سے یا پھر ہوا سے۔ دوسرا، یہ انسان کو کس حد تک نقصان پہنچا سکتا ہے۔ میڈیکل ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ یہ گرمی برداشت نہیں کر پائے گا، چنانچہ ہمارا درجہ حرارت جو ہی 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچے گا یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن کیا یہ 2021 کی گرمیوں میں بھی ختم ہو جائے گا یا پھر اگلے سال تک اس میں گرمیاں برداشت کرنے کی اہلیت بھی پیدا ہو جائے گی؟ میڈیکل سائنس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اور تیسرا، اس موذی وبا کا علاج کیا ہے؟ دنیا ابھی تک اس کا علاج دریافت نہیں کر سکی، چنانچہ جس دن اس کی ویکسین مارکیٹ میں آ جائے گی اور ہمیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ یہ زیادہ سے زیادہ کتنا نقصان پہنچا سکتا ہے اور یہ کیسے اور کس وقت پھیلتا ہے، تو ہم اس کے خوف سے نکل جائیں گے اور پھر دنیا اسی طرح کھل جائے گی جس طرح یہ طاعون اور انفلوئنزا کے بعد کھلی تھی۔ لیکن ہمیں اس کے لیے انتظار کرنا ہوگا۔ پیارے پاکستانیوں، اب ہم آتے ہیں پاکستان کی طرف۔ ہمیں ماننا ہوگا کہ ہم میں اس وائرس جیسی وباؤں سے نمٹنے کی اہلیت نہیں ہے۔ یہ وبا اب تک چین، اٹلی اور ایران جیسے ملکوں کو لٹا چکی ہے۔ 250 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے۔ یہ نقصان کہاں تک جائے گا دنیا نہیں جانتی، اور ہم اس دنیا میں چھوٹی سی مکھی ہیں۔ چنانچہ خدا نہ خواستہ اگر یہ وبا پاکستان میں پھیل گئی تو ہم اسے کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ ہم ہاتھ ملا کر اسے شام تک 22 کروڑ لوگوں تک پہنچا دیں گے۔ لہٰذا پھر ہمارے پاس سینٹ لوئس ماڈل کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچتا۔ قومی سلامتی کمیٹی نے 2 دن قبل تعلیمی ادارے PSL میچز تماشائیوں کے بغیر 23 مارچ کی تقریبات منسوخ اور افغانستان، ایران اور بھارت کے ساتھ سرحدیں بند کر کے اچھا قدم اٹھایا ہے۔ ناظرین گرامی، وزیر اعظم کو چاہیے کہ یہ ڈینگی میٹنگ بلائیں، میٹنگ کریں اور اس کے بعد ملک میں ڈینگی اسپرٹ نافذ کر دیں۔ ہم پر اللہ کا کرم ہے، ہم ابھی تک خطرے سے باہر ہیں، مگر ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم ایک لاپرواہ قوم ہیں۔ ہم نے اگر اس وبا کو سیریس نہ لیا تو پھر ہمارا حال فلاڈیلفیا جیسا ہوگا۔ ہمارے پاس مردے دفن کرنے کے لیے بھی جگہ نہیں بچے گی۔ چنانچہ پلیز ٹویٹس کی دنیا سے باہر آئیں اور اس وبا کے خلاف عملی قدم اٹھائیں۔ میڈیا کے ساتھ مل کر اس وبا کے خلاف تحریک چلائیں، لوگوں کو قائل کریں یہ اپنے گھروں کو 14 دنوں کے لیے کرنٹینہ بنا لیں، منہ سے سلام کریں، ہاتھ نہ ملائیں اور ہر 15 منٹ بعد صابن سے 22 سیکنڈ ہاتھ دھوئیں۔ آپ بس اور ٹرین سروس بھی معطل کر دیں اور لوگوں کو بتائیں کہ یہ جہاں ہیں یہ حالات ٹھیک ہونے تک وہیں رہیں، یہاں تک کہ وبا کا خطرہ ٹل جائے۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ وبا پھیل گئی تو پھر ہمارا خدا ہی حافظ ہے، کیونکہ ہم آج تک اربوں روپے خرچ کرنے کے باوجود پولیو نہیں روک سکے، اور یہ تو ایک انتہائی خطرناک وبا ہے، ایک ایسی بیماری جس کی ویکسین بھی موجود نہیں، اور ہم اس کے پھیلنے کی وجوہات بھی نہیں جانتے۔ لہٰذا آپ پھر تباہی کا اندازہ کر لیجیے، لہٰذا ٹویٹ بند کریں اور کام شروع کریں۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے نالج میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتا رہے۔ نیز ویڈیو کے حوالے سے کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے بھی ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔